नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसी वीडियो है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया है कि जब कोई ऐसे हालात पैदा हो जाएं तो सिर्फ ये एक अमल कर लें, इंशाअल्लाह ताला हालात को अल्लाह ताला दुरुस्त फरमा देंगे। इसके हवाले से इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तरीक़ाकार रिवायतन आपसे जिक्र करूंगी जो कि हदीस मुबारका से साबित शुदा है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तरीक़ाकार में आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा इसके मुताल्लिक जो मुतअद्दिद हदीस मुबारका हैं वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें। उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, आजकल के हालात के मुताबिक कि तौबा इस्तिग़फ़ार की जरूरत है। तो इंशाअल्लाह ताला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अगर ऐसे कोई हालात पैदा हो जाएं तो अच्छे तरीके से वुज़ू करके ये आमाल जो है वो कर लिए जाएं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला तमाम मामलात को सही और दुरुस्त फरमा देंगे। वजीफा जो है वो जिक्र करूंगी, उससे पहले चंद अहादीस मुबारक है जो इस्तिग़फ़ार से मुताल्लिक हैं, तो इंशाल्लाह वो मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी। तो वीडियो को गौर से और तवज्जो से सुनिएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मसनद अहमद की रिवायत है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब कोई शख्स गुनाह करता है फिर खुदा के सामने हाजिर होकर कहता है कि परवरदिगार मुझसे गुनाह हो गया तो माफ फरमा दे, तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे से गो गुनाह हो गया, लेकिन इसका ईमान है कि इसका रब गुनाह पर पकड़ भी करता है और अगर चाहे तो मुआफ भी फरमा देता है। मैंने अपने बंदे का गुनाह मुआफ फरमा दिया, इससे फिर गुनाह होता है, फिर तौबा करता है, अल्लाह ताला फिर मुआफ फरमाता है, फिर तीसरी मर्तबा इससे गुनाह होता है, ये फिर तौबा करता है, अल्लाह ताला फिर बख्श देता है, चौथी मर्तबा फिर गुनाह कर बैठता है, फिर तौबा करता है तो अल्लाह ताला माफ फरमा कर कहता है, ऐ मेरे बंदा तू जो चाहे कर, मैं तुझे माफ फरमाऊंगा। तो इंशाअल्लाह ताला जो आजकल के हालात हैं ये हमारे गुनाहों की वजह से है, तो अल्लाह ताला से तौबा इस्तिग़फ़ार की जरूरत है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दें कि हम अल्लाह से तौबा और इस्तिग़फ़ार करें। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कोई गुनाह करे फिर वुज़ू करके 2 रकत नफिल नमाज अदा करे और अपने गुनाह की माफी चाहे तो अल्लाह ताला इसके गुनाहों को मुआफ फरमा देते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, अल्लाह ताला की वसी मग़फ़िरत और इसकी बेइंतहा मेहरबानी की खबर सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन की ज़बानी आपके चारों बरहक खुलफा की मार्फत से हमें पहुंची है। मुस्नद अबू याला में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु कसरत से पढ़ा करो और इस्तिग़फ़ार पर मुदावमत किया करो। इब्लीस गुनाहों से लोगों को हलाक करना चाहता है और इसकी अपनी हलाकत ला इलाहा इल्लल्लाहु और इस्तिग़फ़ार में है। ये हालत देकर इब्लीस ने लोगों को ख्वाहिश परस्ती में डाल दिया। बस लोग अपनी तरफ से राह रास्त पर चाहते हैं, हालांकि होते वो हलाकत पर हैं। मुस्नद अहमद में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इब्लीस ने कहा, ए रब मुझे तेरी इज्जत की कसम, मैं बनी आदम को इसके आखिरी दम तक बहकाता रहूंगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, मुझे भी मेरे जलाल और मेरी इज्जत की कसम, जब तक वो मुझसे बख्शिश मांगते रहेंगे मैं भी इनको बख्शता रहूंगा। मसनद बाजार में एक शख्स ने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, मुझसे गुनाह हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तौबा कर ले। इसने कहा, मैंने तौबा की फिर गुनाह हो गया। फरमाया, फिर तौबा कर ले। इसने कहा, मुझसे फिर गुनाह हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर इस्तिग़फ़ार कर। इसने कहा, मुझसे और गुनाह हुआ। फरमाया, इस्तिग़फ़ार किए जा यहाँ तक कि शैतान थक जाए। फिर फरमाया, गुनाहों को बख्शना अल्लाह ही के इख्तियार में है। मुस्नद अहमद में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक कैदी आया और कहने लगा, या अल्लाह मैं तेरी तरफ तौबा करता हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ तौबा नहीं करता, यानी खुदाया मैं तेरी ही बख्शिश चाहता हूँ।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے حقدار کو اس کا حق پہنچا دیا۔ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر 2 یا 3 مرتبہ اس نے کہا کہ ہائے میرے گناہ، ہائے میرے گناہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہو اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجع عندی من عملی، اے اللہ تیری مغفرت میرے گناہوں سے زیادہ وسعت والی ہے اور مجھے اپنے عمل سے زیادہ تیری رحمت کی امید ہے۔ اس نے یہ کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوبارہ کہو۔ اس نے دوبارہ کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر سے کہو۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اٹھ جا، اللہ نے تیری مغفرت فرما دی۔ تو طریقہ کار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے علی رضی اللہ تعالی عنہ جو مرفوعاً روایت کرتے ہیں کہ اگر کوئی کسی سے کوئی گناہ جانے انجانے طور پر ہو جائے تو اسے چاہیے کہ اچھی طرح سے وضو کر کے 2 رکعت نفل نماز پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے کیے کی معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس کام سے سچے دل سے توبہ کر لے۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب کوئی ایسا گناہ سرزد ہو جائے یا کوئی ایسا عمل ہو جائے تو فوراً سے اچھے طریقے سے وضو کرے، وضو کرنے کے بعد نماز پڑھے، 2 رکعت نفل صلاۃ التوبہ کی نیت سے پڑھے، یعنی یا اللہ میں اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کے لیے نماز پڑھتا ہوں، پھر اس کے بعد اللہ سے مغفرت اور معافی طلب کرے اور اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا، کیونکہ جو کوئی شخص کسی بھی قسم کا گناہ کرے پھر اٹھ کر وضو کرے اور نماز پڑھے پھر اللہ تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرے تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی والذین اذا فعلوا فاحشۃ او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ، جس کا ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نیک صالح بندے تو وہ ہیں جب وہ کوئی کھلا ہوا گناہ کر بیٹھیں یا کوئی اور برا کام ان سے ہو جائے تو فوراً اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں کی توبہ اور استغفار کرتے ہیں۔ تو آج کل کے حالات کو دیکھتے ہوئے جو تمام عالم پر جو اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگیں، کامل وضو کریں، کامل وضو کرنے کے بعد کلمہ طیبہ کا ذکر کریں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ پڑھیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے گناہوں کی معافی مانگے، کامل وضو کر کے اس کے بعد یہ کلمہ پڑھے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اس کے بعد وہ جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، تو وہ جس دروازے سے چاہے اندر داخل ہو جائے۔ جب 8 کے 8 دروازے اللہ کھولیں گے تو اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرے، اسی طریقہ سے کہ 2 نفل صلاۃ التوبہ پڑھ کر اللہ سے معافی مانگے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ تو آئیے اس موقع پر ہم گناہگار بھی ہاتھ اٹھائیں اور اپنے مہربان رحیم کریم خدا کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے اسے معافی طلب کریں۔ خدایا اے ماں باپ سے زیادہ مہربان رب، اے عفو درگزر کرنے والے، اے کسی بیکاری کو اپنے در سے خالی نہ پھیرنے والے، تو ہم خطا کاروں کی سیاکاریوں سے بھی درگزر فرما اور ہمارے کل گناہ معاف فرما دے۔ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رب، اے ہمارے رب، ہماری تمام تر گناہوں کو معاف فرما، ہم پر جو عذاب مسلط ہو چکا ہے یا اللہ اس سے ہمیں نجات عطا فرما۔ یا اللہ پاک آج کل کے موجودہ حالات جو ہیں بے شک یا اللہ تیرے اختیار میں ہے، تو چاہتا ہے تو کسی بھی قوم کو کسی بھی عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے۔ یا اللہ ہم سچے دل سے تیری دربار میں توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، اے میرے رب ہم سے یہ عذاب ہٹا لے، اے میرے رب ہم سب کو اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا میرے رب اے میرے پاک پروردگار ہم سب سے اس آزمائش کو ختم کر دے۔ یا اللہ ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں، کلمہ کا اقرار کرتے ہوئے تجھ سے معافی طلب کرتے ہیں۔ یا اللہ ہمارے لیے میرے پاک پروردگار ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما کر یا پاک پروردگار اس عذاب کو ہم سے ہٹائے۔ میرے پاک پروردگار بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔
آج جو ویڈیو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، آج کل کے حالات کے مطابق کہ توبہ استغفار کی ضرورت ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر ایسے کوئی حالات پیدا ہو جائیں تو اچھے طریقے سے وضو کر کے یہ اعمال جو ہے وہ کر لیے جائیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ تمام معاملات کو صحیح اور درست فرما دیں گے۔ میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا